सेक्रेटरी अलहाज हाजी सालिम अहमद खान साहब, MNA के फर्जन फख्र मानसरा, फख्र हजारा, फख्र बफा जनाब साहबजादा मोहम्मद वसीम साहब अबू तशरीफ लाउरी और अख्तल ख्यालात इज़हार की जनाब साहबजादा मोहम्मद वसीम साहब, तालियों की गूंज में उनका इस्तकबाल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जमा ददे ईदगाह डंबरा और ददे मजाफात अल्तना रागली जमुंग मशरान स्टेज माने नास्ती सामड़ा नास्ती डॉक्टर इफ्तिखार साहब, नवाब खान साहब, मुनव्वर खान साहब, हाजी अब्दुल्ला जान साहब, हाजी शेर अफजल साहब, हाजी मारूफ साहब, मोहम्मद फरीद साहब, हाजी मोहम्मद इकबाल साहब, जरदाद साहब, अब्दुल सत्तार साहब और दे सरा सरा पखल वेलफेयर फाउंडेशन ईदगाह डंबरा ददे जिकम मशरान दी सदर सैयद इरशादुल्लाह साहब, नायब सदर अब्दुल गफ्फार साहब, सरपरस्त आला हाजी वकार खान, मुनव्वर खान, नवाब खान साहब, जनरल सेक्रेटरी जाकिरुल्लाह साहब, प्रेस सेक्रेटरी परवेज़ खान, जॉइंट सेक्रेटरी आमिर इलाही भाई, सेक्रेटरी ख़जाना ख्याल मोहम्मद, नाहिद रहमान और तदू नूर जुमला स्टाफ से गम दे कारी शौकत खान, हाजी इब्रार खान सता टोलो का मुबारकबाद पेश को दे खबरें माने दीजे को जमुंग दा गोंडा जिकमा दा दो खबरों माने दा यो खुदे के सियासी जमुंग से खबरें उशवे सियासी खबरों माने मबस्तर आजम लावलने चिकम दीजिए कि यो डेरली खिदमत शुरू दे यो डेरली खिदमत बुनियाद के खिदले शो और आगे सेरा आगे तासु जमा लास न दे दफ्तर इफ्तिताह उकड़ा दा द्रनावे तासु माला राखो जब तासु टोलो मशकूरिम और तासु दा कर्ज बज कल हम अदा न करूं चूंकि दा आगे दे कि दलता न बदे चा खेगड़ा की आगे खेगड़े न पस्ता सुख कुंडा दा सुख यतीम दे सुख बेरोजगार दे सुख गरीब दे आगे जड़ा न बदवाब जी जमा पर दे रब यकीन दे इंशाल्लाह कि आगे दवा के बजमा ऐसा लाजमी तो जस्ता सो पखल वेलफेयर फाउंडेशन ईदगाह डंबरा ददे टोल मुंतजिमीन और उस पूरे जी ददे कम मकासद और कम ददे गोल्स मखद पारा इरशाद से बयान कर इरशादुल्लाह से बयान कर नजर तासुता बिलखुसूस दद जिकम यूथ नास्ते कम नौजवान दे माशाल्लाह यो को मचे वजूद थे उस नौजवान दी दग सामना नास्ती तब सर मंड हुई तब सर मरस्त गई उमदगा नौजवानों दलासा इंशाल्लाह दा पखल वेलफेयर फाउंडेशन ईदगाह दा सिर्फ दिजे पूरे न पाती की इंशाल्लाह दा माता कारी और निजदीर रजीद इंशाल्लाह लरे रजी निदी कि ददे द फाउंडेशन ददे वेलफेयर फाउंडेशन कम पखल नुमने दे दा बा इंशाल्लाह पूरा जिले के कार कई और दा बा पूरा जिले यतीमानानो और खल्क ख्याल रखी इंशाल्लाह और दिल पारा हर किस्म मरस्ता हर किस्म मरस्ता और हर किस्म दागची इंशाल्लाह आगा
زم خپل طرف نه هم او زما د والد صاحب طرف نه هم زه تاسو ته د دې خبرې یقین دهاني کوم چې انشاءالله کله هم زمونږ نه مرسته الحمدلله نور ځایونو کې هم داسې دغه چلیږي خو دلته چې زه کوم یو خلوص ګورم اوس تاسو دې کې درې خبرې وکړې هغه ماته ډېرې خوښې شوې چې کوم د دې ایم کوم تاسو دې باندې بنیاد ایښی دی چې دا لسانیت نه دغې نه د قومیت نه پاک دی سیاست نه پاک دی دلته هر قسم هر قوم والا هر قبیلې والا سړی تاسو کې راتلی شي هر یو پاټۍ والا سړی تاسو کې راتلی شي نو دا ډېره لویه خبره ده دې خبرې منې زه تاسو له خراج تحسین پیش کوم چې تاسو دا سوچ ساتلی دی او بالخصوص عامر بھائی دی یقین وکړه زه عامر بھائی نه ډېر متاثره یم اوس نه کله زما دوسرے پہچانم نو ما اوس لارې کې د هلکانو ته هم خبره کوله هغه وخت به ما اورشیز پبلک سکول کې لوستل او دوبال سکول ته راتله نو هغه وخت نه دوسرے زما یو دلي یو لګاو دی زړه درد ساتي نو زه عامر بھائی ستاسو دې دنده چې کومه جذبه ده د خپل د خلکو خدمت کولو ستاسو دې جذبې ته زه سلام پیش کوم او ورسره د دې ټولو بالخصوص د عامر بھائی ورسره ستاسو پوره چې کوم ټیم دی انشاءالله د دې ټولو زړه کې چې کوم درد دی خپل د خلکو لپاره او هغې د ډاډ جوړېدو کوم ستاسو زړه کې دغه دی نو زه تاسو ټولو د خراج تحسین پیش کوم بیا به راځو جي